नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन इकराम, आज अल्हम्दुलिल्लाह 21वां रोज़ा है और उसी निस्बत से 21वें पारे का ख़ुलासा लिए जमशेद मल्ली आपकी खिदमत में हाज़िर है। 21वें पारे का आगाज़ सूरा अनकबूत से होता है। अल्लाह ताला अपने हबीब से फरमाते हैं कि जो किताब आप पर नाज़िल की गई है इसकी तलावत करें और नमाज कायम करें। बेशक नमाज फहाशी और बुरे कामों से रोकती है। इसके बाद अल्लाह ताला फरमाते हैं कि आप पहले से ना कोई किताब पढ़ते थे ना अपने हाथ से लिखते थे, वरना अहले बातिल शक करते अल्लाह के हबीब ने किसी मकतब या मदरसे से तालीम हासिल नहीं की। अगर आप लिखना पढ़ना जानते होते तो अहले बातिल के शक में कोई वज़न होता, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बग़ैर किसी साबिक़ा तालीम के कुरान मजीद जैसी किताब को पेश करना इस अमर की वाज़ेह दलील है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के नबी और उसके सच्चे रसूल हैं। अल्लाह ताला ने ये भी इरशाद फरमाया कि ये वाज़ेह आयात हैं जिनको अल्लाह ताला ने अहले इल्म के सीनों में महफूज फरमा दिया है। अल्लाह ताला के आयात से झगड़ने वाले लोग ज़ालिम और काफिर हैं। अल्लाह ताला ने इस सूरा में मुशरिकीन मक्का की बद-एतकादी का ज़िक्र किया कि जब वो समुद्रों में होते और तूफ़ान में घिर जाते हैं उस वक़्त तो अल्लाह ताला को पूरे इखलास से पुकारते हैं, मगर जब खुश्की पर होते हैं तो वो शिरक का इर्तिकाब और अल्लाह ताला की नेमतों का इनकार करते हैं। इस सूरा में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, जो लोग मेरे रास्ते में जद्दोजहद करते हैं उनको अपना रास्ता ज़रूर दिखाऊंगा, और बेशक अल्लाह ताला नेकोकारों के साथ है। सूरा अनकबूत के बाद सूरा रूम है। ये सूरा उस वक्त नाज़िल हुई जब रोम के अहले किताब को ईरान के आतिश परस्तों से शिकस्त हुई। कुफ़ार मक्का ईरानियों की इस फतह पर दिली तौर पर बहुत खुश थे। अल्लाह ताला ने इस सूरा में मोमिनों की दिलजोई के लिए इस अमर का ऐलान फरमाया कि अहले रोम मगलूब हो गए, करीब की सरज़मीन शाम में अपनी मगलूबियत के बाद चंद ही सालों में गालिब आएंगे। पहले भी हर चीज़ का अख्तियार सिर्फ़ अल्लाह के पास था और बाद में भी सिर्फ़ उसी के पास रहेगा, और उस दिन मोमिन खुश हो जाएंगे। जब इन आयात का नुज़ूल हुआ, मुशरिकीन मक्का ने ज़ाहिरी हालात को देखते हुए उसको नामुमकिन ख़याल किया। अबी बिन खल्फ तो हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ शर्त लगाने पर उतर आया कि ऐसा होना नामुमकिन है। काफिर अल्लाह ताला की ताकत और अख्तियारात से नावाकिफ़ थे, इसलिए कि उनकी निगाह सिर्फ़ ज़ाहिरी हालात पर थी। अल्लाह ताला ने हिजरत से 1 साल कबल ईरानियों को कमज़ोर करना शुरू कर दिया और 2 हिजरी में ईरानियों का सबसे बड़ा आतिशकदा भी रूमी फतूहात की लपेट में आ गया, और इसी साल बदर के मार्के में मुसलमानों को अल्लाह ताला ने गलबा अता फरमाया और मुसलमानों की खुशियाँ दो चंद हो गई कि रोमियों की फ़तह की अच्छी खबर सुनने को मिल गई, और अल्लाह ताला ने मुसलमानों को भी काफिरों के मुकाबले में फ़तह याब फरमा दिया। इस सूरा में अल्लाह ताला ने मुसलमानों को नसीहत की कि क़राबतदारों, मसाकीन और मुसाफिरों का हक़ उनको देना चाहिए। ये बेहतर है उन लोगों के लिए जो अपने अल्लाह की ज़ियारत करना चाहते हैं, और यही लोग कामयाब हैं। सूरा रूम के बाद सूरा लुक़मान है। सूरा लुक़मान में अल्लाह ताला ने बतलाया है कि कामयाबी हासिल करने वाले लोग नमाज़ें कायम करने वाले, ज़कात अदा करने वाले और आखिरत पर पुख्ता यकीन रखने वाले होते हैं। सूरा लुक़मान में अल्लाह ताला ने बतलाया है कि बाज़ लोग लग़व बातों की तिजारत करते हैं और उनका मकसद सिर्फ़ लोगों को गुमराह करना होता है।
ایسے لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے ذلت والے عذاب کو تیار کر دیا ہے۔ سورہ لقمان میں اللہ تعالیٰ نے جناب لقمان علیہ السلام کا ذکر کیا ہے کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے دانائی سے نوازا تھا۔ حضرت لقمان نے اپنے بیٹے کو کچھ قیمتی نصیحتیں کی تھیں، جن کا خلاصہ یہ ہے۔ جناب لقمان نے اپنے بیٹے سے کہا کہ بیٹے، شرک نہ کرنا، شرک بہت بڑا ظلم ہے، اور اپنے بیٹے کو والدین کی خدمت کی بھی تلقین کی۔ نیز اللہ کے علم کی وسعتوں سے آگاہ کرتے ہوئے فرمایا کہ اے میرے بیٹے، اگر رائی کے دانے کے برابر کوئی چیز کسی چٹان کے اندر یا آسمان و زمین میں ہو تو اللہ تعالیٰ اس کو بھی سامنے لے آئے گا۔ بے شک اللہ بڑا باریک بین باخبر ہے۔ اور آپ نے اپنے بیٹے کو یہ بھی حکم دیا کہ اے میرے بیٹے، نماز قائم کر، بھلائی کا حکم دے اور برائی سے روک، اور تجھے جو تکلیف پہنچے اس پر صبر کر۔ بے شک یہ بہت بڑی ہمت والے اور ضروری کام ہے۔ آپ نے اپنے بیٹے کو مزید یہ نصیحت کی کہ لوگوں سے اپنا چہرہ پھیر کر، یعنی بے رخی سے بات نہ کر، اور زمین پر اکڑ کر نہ چل۔ بے شک اللہ تعالیٰ اکڑ کر چلنے والے متکبرین کو پسند نہیں کرتا۔ اور اپنی چال میں میانہ روی اختیار کر اور اپنی آواز پست رکھ۔ اس سورہ کے آخر میں اللہ تعالیٰ نے غیب کی ان 5 باتوں کا ذکر کیا ہے جن کو صرف وہ جانتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، بے شک اس کے پاس قیامت کا علم ہے، اور وہ جانتا ہے بارش کب ہوگی، اور وہ جانتا ہے جو ماں کے رحم میں ہے، اور کسی ذی روح کو نہیں پتہ کہ کل کیا ہوگا، اور کوئی نہیں جانتا وہ کس زمین میں مرے گا۔ ان تمام باتوں کا علم صرف باخبر اور علم رکھنے والے اللہ کے پاس ہے۔ اس سورہ کے بعد سورہ سجدہ ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے بتلایا کہ اس نے ملک الموت کی ڈیوٹی انسانوں کی ارواح قبض کرنے پر لگائی ہے۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے جنت کی نعمتوں کا ذکر کرتے ہوئے بتلایا کہ کسی انسان کو علم نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی آنکھوں کی ٹھنڈک کے لیے کیا اہتمام فرمایا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس سورہ میں بتلایا ہے کہ مومن اور گناہ گار برابر نہیں ہو سکتے۔ مومن کا مقدر جنت، جبکہ سرکشی اور نافرمانی اختیار کرنے والے کا مقدر جہنم کے انگارے ہیں۔ سورہ سجدہ کے بعد سورہ احزاب ہے۔ سورہ احزاب میں اللہ تعالیٰ نے جنگ خندق کا ذکر کیا ہے کہ جس میں کافروں کی افرادی قوت دیکھ کر منافقین کے دلوں پر ہیبت طاری ہو گئی تھی، جبکہ اہل ایمان پوری استقامت سے میدان میں ڈٹے رہے۔ 24,000 کے لشکر جرار نے مدینے پر حملہ کیا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ کرام کے علاوہ 1700 یہودی حلیف تھے۔ 1700 حلیف یہودی اتنی بڑی فوج کو دیکھ کر بھاگ گئے۔ اب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ صرف جان باز مسلمانوں کی ایک مختصر جماعت تھی۔ مسلمانوں نے جب اللہ کی ذات پر بھروسہ کیا تو اللہ تعالیٰ نے تیز آندھی اور فرشتوں کی جماعتوں کے ذریعے اہل ایمان کی مدد فرمائی، اور کافر کثرت تعداد اور وسائل کی فراوانی کے باوجود ذلت اور شکست سے دوچار ہو کر بھاگ کھڑے ہوئے۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ جس کو اللہ تعالیٰ سے ملاقات اور یوم حساب کی آمد کا یقین ہے، اس کے لیے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی بہترین نمونہ ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر شعبہ زندگی میں ہمارے لیے نمونے کی حیثیت رکھتے ہیں، اور گھریلو زندگی، سماجی زندگی، انفرادی زندگی، اجتماعی زندگی میں ان کی ذات ہی ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن مجید میں بیان کردہ مضامین سے عبرت اور نصیحت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔